रही। आप तमाम साफ़ी हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने अपने कीमती वक्त निकाल कर हमारे मसाइल को सुनने के लिए आए। यकीनन आप तमाम दोस्तों को इल्म होगा। पहले मैं साथियों का एक तारुफ़ करवा दूँ कि हमारे साथ पॉलिटिकल पार्टीज़ के भी साथियाँ जो बैठे हुए हैं, बलूच यकजहती कमेटी के साथी बैठे हुए हैं, फैमिली की जानिब से भी लोग बैठे हुए हैं। जिस मुद्दे पर आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं वो मुद्दा है सरगोदा से लापता स्टूडेंट फ़रहाद अहमद संजरानी और दानिश इकबाल का, जिनको कल नहीं परसों कोई असर के वक़्त जब वो यूनिवर्सिटी से निकले हैं तो उन्हें नामालूम अफराद अपने साथ उठा कर ले गए हैं, जिनका अब तक कोई भी वेयर अबाउट्स के बारे में उनका कोई पता नहीं है कि वो किसके साथ है, उन्हें कौन ले गया है। आप सब के इल्म में है ये बलूचिस्तान का एक अहम और अहम तरीन मसला है। लापता अफराद के हवाले से, ख़ास कर उन बच्चों के हवाले से एक पिटीशन भी चल रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिनको हिरासा किया जाता है, जिनको अरेस्ट किया जाता है, जिनकी प्रोफाइलिंग्स की जा रही है। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ईमान मज़ारी साहिबा की जानिब से एक पिटीशन भी लगाई गई थी कि बच्चों को प्रोफाइलिंग बंद की जाए, बलोच स्टूडेंट्स की, और उनके साथ जो रवैया रखा जा रहा है उसे, रियासत की जानिब से जो रवैया रखा जा रहा है उसे या तर्क किया जाए या कम किया जाए। लेकिन यकीनन उस पर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा है। कानून और आइन की बालादस्ती की बात हो रही है, जो कि दरअसल दिख कोई ग्राउंड पे कोई ऐसी अमली इकदामात नहीं दिखाए जा रहे हैं। परसों 6 बजे का वक़्त जब ये साथी निकले हैं, यूनिवर्सिटी आते के अंदर उन तमाम कैमरोज़ को चेक किया गया है, जो सीसीटीवी फुटेज है सिक्योरिटी की बुनियाद पर लगाए गए हैं, उन तमाम कैमरों को चेक किया गया है। 2 दोस्त है, एक दानिश इकबाल है जिसका ताल्लुक़ पंजगुर से है, और दूसरा फ़रहाद अहमद संजरानी है जिसका ताल्लुक़ डिस्ट्रिक्ट चागी तहसील डालबंदिन से है। उनको लापता किया गया है। इस दरमियान में जो उनके क्लास फेलोज़ है, जो उनके दोस्त है, उन्होंने उनके हवाले से तमाम जो ढूंढने के ज़राए हैं उनसे राबिता भी किया है, ख़ासकर पुलिस के साथ। वहाँ का जो मुतल्लिका पुलिस ऑफ़िसर है, वहाँ का जो मुतल्लिका एसपी है, वहाँ का जो मुतल्लिका आरओ है, उन तमाम के साथ राबिता किया गया है। एक कानूनी तरीक़ेकार होता है, जब कोई बंदा लापता होता है या उसके साथ कोई ऐसा बेजा कोई वाक़या पेश आता है तो फ़र्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के तहत हम पुलिस के पास जाते हैं कि जी हमारा FIR दर्ज करे कि हमारा बंदा लापता है। क्योंकि हमारा इल्ज़ाम अब भी वही है कि इन नामालूम को ढूंढना है कि ये कौन लोग हैं जो कभी नज़र नहीं आते हैं। इनका काम ढूंढने का जो होता है वो पुलिस का होता है। पुलिस इस वक्त मुकम्मल तौर पर बाइस्ड है, ना वो इस रिपोर्ट को लिखने के लिए तैयार है और ना ही इन बच्चों को ढूंढने के लिए तैयार है। ऐसे हज़ारों स्टूडेंट्स पंजाब में पढ़ रहे हैं, इस्लामाबाद में पढ़ रहे हैं, जो इसी जेबर का शिकार है, जिनकी प्रोफाइलिंग की जाती है। हम आज आप दोस्तों के सामने इस वजह से पेश हुए हैं कि इस मसले की रोकथाम और तदारुक के लिए जो अमली इक़दामात की बातें की जा रही है, इदारों की जानिब से की जा रही है, पार्लियामेंटेरियंस की जानिब से की जा रही है, या दूसरे जो इनके लोग हैं जो आलाकार है या अहलकार है उनकी तरफ से की जा रही है, यकीनन वो झूठ पर मबनी है। वगरना कोई बच्चा जो स्कॉलरशिप लेता है, जो अपने घर से हज़ारों किलोमीटर दूर जाता है, आप रात के अंधेरे में आकर उसके हाथ और पाँव बांध कर उसे ले जाते हैं। मैं आज पूछना चाहता हूँ, इंसाफ़ी हज़रात को गवाह बनाकर पूछना चाहता हूँ, क्या ये इल्म है आप लोगों के कि उसके घर के हालात में और उसके घर में कितने मरीज़ है और इस वक्त वो किस सूरत हाल में है? उसके घर का एक फैमिली मेम्बर इस वक्त ऑपरेशन थिएटर में है, और यकीन जाने मैं आप लोगों से जब मुखातिब हूँ तो उसके फैमिली के जो करीबी भाई बाप वो तमाम इस वक्त अपने डिस्ट्रिक्ट में मौजूद नहीं है। अलावा इज़ के उसके चचाजाद भाई या चचेरे भाई जो मौजूद है, उसके अलावा कोई नहीं है। वो तमाम अपने उस फैमिली मेम्बर के साथ हॉस्पिटल में है। हम हुक्काम बाला से दरख्वास्त करते हैं, मैं वाइस फॉर बलूच मिसिंग पर्सन की जानिब से आज पेश हुआ हूँ। मैं आप तमाम साफ़ी हज़रात से गुजारिश करता हूँ कि इंसानी अलमिया की बुनियाद पर, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर, एक इंसान दोस्त होने की बुनियाद पर, एक समाज दोस्त होने की नाते आप हमारी आवाज़ को उन मुक़्तदिर क़ुव्वतों तक पहुँचाए जो इस ज़ोर को रखते हैं, जो इन क़ुव्वतों को रोक सकते हैं, जो ख़ुद इन क़ुव्वतों के साथ शामिल है कि खुदारा इन ख़वातीन पर, इन बूढ़े माँ बाप पर जो कशीदाकारी करके अपने बच्चों को बाहर भेजते हैं पढ़ाई के लिए, जो अपने बच्चों के लिए गाय और भैंस पालते हैं, जो उनके दूध से अपने बच्चों को दूध बेचकर जो 4 रुपए कमाते हैं, या मोचीगिरी करके या यहाँ पर रोज़गार करके। हमारे और आपके सामने है चागी डिस्ट्रिक्ट का हालत कि ना रोज़गार है ना कोई और काम है। हम अपने बच्चों को किस तरह पढ़ाते हैं ये आप सब दोस्तों के सामने है। हम इन मुक़्तदिर क़ुव्वतों से इंसानी बुनियादी
بنیاد پر انسانی یہ جو المیہ ہے اس کو انسانی بنیادوں پر انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ہم چاہتے ہیں کہ فراد احمد کے خلاف اگر کوئی بھی قانونی یا کوئی بھی غیر قانونی عمل اگر اس سے سرزد ہوا ہے اس کے لیے قانونی طریقہ کار ہے. آپ قانون سے بالاتر نہیں ہے, قانون سے بالاتر ہے نہ آپ کے وردی قانون سے بالاتر ہے. سب سے بالاتر یہاں کا آئین ہے, یہاں سب سے بالاتر یہاں کا قانون ہے. آپ کو اسے ماننا ہوگا. اگر آپ کو سمجھ آتا ہے کہ اس آئین میں کوئی سکم ہے, آپ بیٹھے, یہ پارلیمنٹ آپ کا ہے, آپ اس میں ترمیم کرے کہ آپ کو اٹھانے کا, آپ کو قتل کرنے کا پرمٹ جاری کیا جائے, آپ کو پرمٹ دیا جائے, آپ کسی کو بھی قتل کرے, کسی کو بھی اٹھا لے. اس سے قبل پنجاب یونیورسٹی میں فرید کے ساتھ ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا. دن دیہاڑے کیمروں کے سامنے اسے لاپتہ کرنے کی کوشش کی گئی. جب یہ بات میڈیا پر آئی تو اس پر منشیات کا کیس لگایا گیا. اس سے پہلے ہم پیچھے جاتے ہیں, اسلام آباد یونیورسٹی کے ہمارے ایک دوست کو لاپتہ کیا گیا غزدار سے. جب اس کے خلاف احتجاج نے زور پکڑا اور پٹیشنز دائر ہوئے قانونی سطح پر اور سماجی سطح پر, جب ہمارے لوگوں نے اس بات کو اٹھانا شروع کیا تب اس پر ایکسپلوزیو ایکٹ کے تحت اور 780 کے تحت دہشت گردی کے مقدمات درج کیے گئے. ہمیں اب بھی خدشہ ہے ان تمام لاپتہ افراد کے حوالے سے. ان کے جان کو شدید خطرات لاحق ہے اور ان کے کردار پر ہمیشہ نہ ہمیشہ کسی طرح سے ان کو داغدار کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے. ہم آج آپ تمام دوستوں کو گواہ بنا کر یہ کہتے ہیں کہ فراد کے حوالے سے, فراد سنجرانی کے حوالے سے اگر کوئی بھی غیر قانونی عمل ہے یا ریاست کو یا ریاستی اداروں کو ایک بدنیت تمسائے کے جتنا تو پیش آئے ہمارے ساتھ, ایک بدنیت تمسائے کے جتنا ہمارے باپ کو ایک شکایت دے دیتے, ہمارے کسی سرکردہ کو شکایت دے دیتے تھے, جن کو آپ اپنے چاپلوسی پر لگائے ہیں, آپ انہی کے ذریعے ان کے گھروں میں ایک پیغام نہیں بھجوا سکتے ہیں, آپ بچوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں. آپ مجھے بتائیں وہ جب رہا بھی ہوگا کیا آیا یہ ٹراما کے بعد وہ وہاں سے CSS کر کے آئے گا, وہ وہاں سے PCS کر کے آئے گا, وہ تو ایک بیمار اور ذہنی مریض ہمیں واپس لوٹا دیں گے. تو ہم آپ دوستوں سے, آپ صحافی حضرات سے بھی گزارش کرتے ہیں, ہم سماجی دوستوں سے گزارش کرتے ہیں, ہم سول سوسائٹی سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ صرف بلوچ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ایک انسانی مسئلہ ہے, ایک انسانی مسئلے نے جنم لیا ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے ہمارا, آپ کا, یہاں کے پولیٹیکل پارٹیز کا, سب کا کردار اہم ہے. ایک وکیل کی حیثیت سے, ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے, ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے, ایک انجینئر کی حیثیت سے سماج میں آپ کا کنٹریبیوشن بہت ضروری ہے. اور اگر سماج میں ایک ایسی برائی جس کو روکنا ناممکن بن رہا ہے, اس کے لیے ہمیں سب کو مزاحمت کرنی ہوگی, ہمیں کھڑا ہونا ہوگا. آج فراد ہے, کل ہم یہاں بیٹھے ہوئے تمام افراد میں سے کوئی بھی ایک ہو سکتا ہے. اور ہم کوئی غلط بات نہیں کر رہے ہیں, ہم صرف یہاں پر قانون کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں, ہم آئین کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں. اسی آئین نے مجھے فیئر ٹرائل کا حق دیا ہے. اگر مجھے قانون نے فیئر ٹرائل کا حق دیا ہے تو ریاست ہوتا کون ہے مجھ سے وہ فیئر ٹرائل کا حق چھیننے کا؟ اگر اس کے پاس یہ حق ہے چھیننے کا تو پھر وہ پارلیمنٹ میں جا کر اس کو تبدیل کرے, پھر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا اس پر. ہمیں آج اس بات پر اعتراض ہے کہ ایک طرف ہمیں فیئر ٹرائل کا حق دیا گیا ہے, ہمیں دوسری طرف اب سے بیجا میں رکھا جاتا ہے. جبکہ اب سے بیجا میں رکھنا, میں چاہتا ہوں کہ ہماری تنظیم چاہتی ہے کہ ان پولیس افسران جو وہاں پر متعلقہ لوگ ہیں, جو ذمہ داری ہے ان پر سیکیورٹی کا, جن کے اوپر ڈسٹرکٹ کی ذمہ داری ہے سرگودا کا, ان تمام کے خلاف کارروائی ہو. کہ یہ 2 بچے آپ کے مہمان تھے, آپ کے گھر آئے تھے پڑھنے کے لیے, یہاں سے اچھا پڑھ لکھ کر جانے کے لیے, لیکن آپ ان کو دشمن کے بچے سمجھ کر اٹھا کے لے گئے ہیں. تو ہم گزارش کرتے ہیں وہاں کے عوام سے کہ ان سے پوچھے, اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ یہاں کے ذمہ دار لوگ ہیں اور ان کی ذمہ داریاں ہیں, میری خبر کے علاوہ کہ میں یہاں پریس کانفرنس کر رہا ہوں, میرا خبر پہنچاتے ہیں, کیا وہ اس SP کے خلاف بھی شکایت کا حق رکھتے ہیں؟ نہیں رکھتے ہیں. اس کے خلاف کوئی عملی اقدامات اٹھانے کا حق ہے؟ نہیں ہے. اسی طرح یونیورسٹیوں میں سے, بلوچستان کی یونیورسٹی سے اندر سے آ کر اٹھا کر لے گئے فصیح اور سہیل کو, آج تک ان کا کوئی علم نہیں ہے. ہمیں خدشہ ہے کہ اس کو بھی سرد خانے کی نظر کر دیں گے. ہم صحافی حضرات سے گزارش کرتے ہیں, ہم تمام دوستوں سے گزارش کرتے ہیں کہ بھرپور طریقے سے اس کو اٹھائے. یہ یہاں کے ڈسٹرکٹ کے, یہاں کے عوام کے ساتھ جو رویہ رکھا جا رہا ہے اسے فوری طور پر تبدیل کیا جائے. ہمارے روزگار ہم سے چھین لے گئے, ہم سے ہمارے زندگی کا, زندہ رہنے کا حق چھین لیا گیا ہے کہ ہم زندہ رہ سکے یہاں پر. میں آپ تمام دوستوں کا ایک دفعہ پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ آئے, آپ نے ہمیں وقت دیا. لیکن ہمیں امید ہے کہ یہ جو سماجی نابرابری ہے اور یہ جو انسانی نابرابری ہے, ہمیں کم انسان سمجھا جاتا ہے, ہمیں دوسرے درجے کا شہری سمجھا جاتا ہے, اس کے خلاف آپ دوستوں کے بھی قلم اور آپ کی بھی آواز ہمارے ساتھ ہوگی.